बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है और खबर यह है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी बढ़ गई है। दोनों तरफ नाज़रीन अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया गया है। ईरान ने पहला ट्रेलर जारी कर दिया और साथ ही बड़ी धमकी भी दे दी है अमेरिका को। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे नाज़रीन। कशीदगी की ताज़ा तरीन वजूहात क्या बनी हैं। ईरान के जो वजीर खारजा हैं उनकी जानिब से कतर में बहुत बड़ी धमकी दे दी गई। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, जो ईरान ने अभी ताज़ा तरीन चीज़ें सामने लाई हैं और आज जो ईरानी सदर हैं उन्होंने एक वीडियो जारी की है, उसमें क्या देखा जा सकता है, बड़े खौफनाक मनाजर है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हालात काफ़ी ज़्यादा ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी मिडल ईस्ट के अंदर जो एक आग है वो मुकम्मल तौर पे बुझी नहीं है या दूसरी बड़ी आग जलने जा रही है। नाज़रीन, अमेरिका, आपको पता है कि अभी हालिया दिनों के दौरान हालांकि डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसे बंदे को अपॉइंट किया ईरान के साथ मामलात करने के लिए, बातचीत करने के लिए और कि उनके साथ जोहरी मामलात के ऊपर बातचीत हो जाए और जोहरी मुआहदा जो है वो दोबारा से उस तरफ अमेरिका और ईरान आ जाए। और ईरान भी यही चाहता है कि उसके ऊपर पाबंदियां जो है वो खत्म कर दी जाएं और वो एटमी हथियार नहीं बना रहा। लेकिन नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि हालिया अरसे के दौरान जो आलमी तवानाई एजेंसी है उसने जो रिपोर्ट पेश की, उसने कहा है कि ईरान इनरिचमेंट यूरेनियम जो है वो इतनी कर चुका है कि वो किसी वक्त भी एटमी हथियार बना सकता है। एक तरफ ये है, दूसरी जानिब जो बड़ी और अहम चीज है वो अमेरिका की जानिब से नाज़रीन कुछ तैयारियां की गई हैं, कुछ इशारे दिए गए, कुछ तैयारियां की गई हैं जिसकी इंटेलिजेंस इत्तलात ईरान तक पहुंच चुकी हैं। ईरान की इंटेलिजेंस एजेंसियों को पता चल चुका है कि ईरान की जो एटमी तनसीबात हैं उनके ऊपर हमला करने की तैयारियां की जा रही हैं। नाज़रीन, जैसे ये खबर पहुंची है तो ईरान ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में, हालांकि वो वापस आके भी ये बयान दे सकते थे, लेकिन जैसे ये खबर सामने आई है उसके साथ ही इनके वजीर खारजा हैं अब्बास अरागची, वो कतर के अंदर मौजूद थे और कतर में उन्होंने एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि अमेरिका किसी भूल में मत रहे। अगर अमेरिका या उसके किसी तहादी ने हमारी जोहरी तनसीबात के ऊपर हमला किया तो हम एक फुल स्केल जंग शुरू कर देंगे और फुल स्केल जंग में फिर हम किसी किस्म की कोई रियायत नहीं करेंगे। फिर अमेरिका के मिडल ईस्ट में मौजूद जितने भी अड्डे हैं उनको निशाना बनाया जाएगा। नाज़रीन, कोई लगी लिपटी नहीं रखी कि हम दुश्मनों के साथ ये करेंगे वो करेंगे। उन्होंने कहा जी कि हम जो है वो आर पार वाली सिचुएशन में चले जाएंगे अगर हमारी जोहरी तनसीबात के ऊपर हमले किए गए तो। नाज़रीन, इसके बाद एक वीडियो जो है वो भी जारी की गई है। इस वीडियो से मुतल्लिक नाज़रीन बताया ये जा रहा है कि ये जो पर्शियन गल्फ है उसके बिल्कुल नज़दीक ये तनसीबात हैं, अंडरग्राउंड है। अभी हाल ही में हमने आपको बताया था कि तेहरान जो इनका दारुल हुकूमत है उसको शिफ्ट करके जो ये पर्शियन गल्फ है वहाँ पे ले जाया जा रहा है, यानी गल्फ के बिल्कुल किनारे वहाँ पे इनका जो दारुल हुकूमत है उसको ले जाया जा रहा है। तो अब जो है वो नाज़रीन वहीं पर दारुल हुकूमत की हिफाजत के लिए, वैसे तो आपको पता है कि बड़ी और तरह के प्रोटोकॉल्स और इंतजामात होते हैं, लेकिन अभी जो इंतजामात किए गए नाज़रीन, ये इंतजामात ऑलरेडी वहाँ पे मौजूद हैं और अंडरग्राउंड ये मीलों लंबी जो है वो सुरंगें हैं जिनके अंदर पूरा मिसाइल सिटी है। और इस मिसाइल सिटी के अंदर जिन मिसाइलों को खास तौर पे सामने लाया गया है उसमें दो तरह के मिसाइल्स हैं जो कि आज जो ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान जो है वो वहाँ पे नजर आए और वो उनका मुआयना करने और उसके बाद उस वीडियो को जारी किया गया ईरान की जानिब से। ये भी एक बड़ा वाज़ेह तौर पे मैसेज है। इसमें नाज़रीन जो अंडरग्राउंड मिसाइल सिटी है उसमें उन्होंने कहा कि ये पर्शियन गल्फ के नज़दीक है और दूसरा इसके अंदर जो बड़ा और अहम तरीन हथियार है
یہ قدر میزائل ہے ناظرین، یہ قدر 360 لو کاسٹ اینٹی شپ کروز میزائل ہے جس کی رینج 1000 کلومیٹر ہے ناظرین۔ اس کو انہوں نے نظارہ کروایا اور اس کے بعد پرشین گلف کے نزدیک اس انڈر گراؤنڈ میزائل سٹی میں ایران کے جو صدر ہیں وہ جنہوں نے آج افتتاح کیا ہے، اس میں اینٹی شپ کروز میزائل جو ہے اس کے ساتھ ساتھ اعتماد میزائل جو ہے اس کو ایران نے انویلنگ کی ہے اس کی، اور اس کو بتایا ہے کہ یہ اعتماد میزائل 1700 کلومیٹر تک اپنے ٹارگٹ کو ہٹ کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین بیلسٹک میزائل ہے اس کا ایران کا، اور اس کا جو لمبائی ہے یہ 16 میٹر ہے اور تقریباً 1.5 میٹر اس کی موٹائی ہے، یعنی اس میں جو دھماکہ خیز مواد ہے وہ کافی زیادہ ہوگا۔ تو اس کا ناظرین نظارہ کروانے کا مقصد ایران کی جانب سے ایک طرف امریکہ کو دھمکی دی گئی کہ امریکہ جو ہے وہ ہماری جوہری تنصیبات کی طرف میلی نظر سے نہ دیکھے، اور دوسری بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو ایران ہے اس نے کہا جی کہ ہم مکمل طور پہ تیاری جاری رکھے ہوئے۔ اس وقت ناظرین جو خبریں آ رہی ہیں بابسوخ ذرائع سے وہ پتہ چل رہا ہے کہ ایران کی جو فورسز ہیں، پاسداران انقلاب، نیول فورسز، ان کو ہائی الرٹ پہ کر دیا گیا ہے اور اسے مکمل طور پہ کسی بھی صورتحال کے لیے تیار رہنے، اور اس کے بعد جو امریکی فوجی اڈے ہیں ان کو نشانہ بنانے، مڈل ایسٹ میں خاص طور پہ نشانہ بنانے اور ان کے اتحادیوں کو نشانہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ میں نہیں چاہوں گا کہ پہلے جو پریویس بیان تھا کہ ایک طرف تو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہم ایران کے ساتھ نارمل معاملات لے کے چلنا چاہتے ہیں، کیونکہ رشیا اب ناظرین ایران میں آ چکا ہے، جو ان کے 20 سالہ اسٹریٹجک معاہدہ ہوا ہے اس کے تحت جو رشیا ہے وہ ایران پر ہونے والے حملے کا جواب دے گا، اور اس کے لیے وہ ہر طرح کے ہتھیار جو ہے وہ استعمال کریں گے۔ اور پہلے چونکہ امریکہ جو ہے وہ رشیا یوکرائن وار بھی ختم کروانے کی بات کر رہا ہے، لیکن یہاں پہ معاملات بالکل اس کے الٹ ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین شام کے اندر بھی جو رشین افواج ہیں وہ اپنے فوجی اڈے جو ہیں باوجود جو شامی حکومت ہے اس کی مخالفت کے وہاں پہ سسٹینڈ کیے ہوئے ہیں۔ امریکہ وہاں پہ جو ہے وہ بریہ بستر گول کر رہا ہے۔ اس کی وجہ ناظرین مختلف بیان کی جا رہی ہیں کہ کردوں کو اس وقت وہاں پہ اپنا نائب کے طور پہ اپوائنٹ کرنا چاہتا ہے، اور اسی لیے وہاں سے وہ اپنی فوج نکال رہا ہے۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ ایسے کہیں سے فوج نہیں نکالتا، بلکہ اسے اندازہ ہے کہ معاملات جو ہے وہ کس قدر سنگین صورتحال اختیار کر سکتے ہیں جنگی ماحول کی صورت میں۔ اس کی وجہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی ملک کی جانب سے اگر خطے میں، اور آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی ممالک ہیں خاص طور پہ عرب ممالک، تو عرب ممالک جو ہیں وہ امریکن پالیسی کے اکارڈنگ اس وقت آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن ایران کے بھی تعلقات ان کے ساتھ خراب نہیں ہیں، برے تعلقات نہیں ہیں، ماں سوائے شام کے، کیونکہ شام کی جو نئی حکومت ہے اس کے ساتھ ایران کے تعلقات جو ہے وہ ابھی پراپر مطلب تعلقات نہیں ہوئے، لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ ایران جو ہے وہ اپنی فلیکسیبل پالیسیز جو ہے وہ رکھتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت معاملات چل رہے ہیں، ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی بڑھ سکتی ہے ان کے اتحادی ممالک کی جانب سے کسی بھی حملے کی صورت میں، اور ایران اس کا جواب دینے کے لیے مختلف اقدامات اٹھانے پر غور کر رہا ہے۔ اور رشیا ناظرین آنے والے دنوں کے اندر اپنے جو نیوکلیئر میزائل ہیں وہ بھی یہاں پہ اپوائنٹ کر سکتا ہے، اور وہ بالکل اسی طرح سے جیسے امریکہ اب یورپین کنٹریز کے اندر اپنے میزائل فورسز جو ہیں ان کو ڈپلائی کرتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔